बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम अजीज़ तोलबा, मैं आसिफ राय। अजीज़ तोलबा, आज हमारे पास जमात नहम का लेक्चर नंबर है 32 और सबक है अली बख्श कुदरतुल्लाह शहाब का लिखा हुआ। तो आइए चलते हैं बोर्ड की जानिब और इसे पढ़ते हैं। जी अजीज़ तोलबा, हमारे पास इस वक्त सबक अली बख्श है और इसके मुसन्निफ कुदरतुल्लाह शहाब की ज़िंदगी से कुछ अहम निकात निकाले हैं। हमें उन्हें पढ़ लेना है अच्छी तरह से, क्योंकि वो बड़े ही ज़रूरी हैं। बोर्ड में मुम्तहन जो पर्चा बनाने वाला है वो आपसे पूछ सकता है ये सवाल जो मैंने निकात की शक्ल में यहाँ पे बना दिए हैं। तो आइए सबसे पहले देख लेते हैं कि इनकी पैदाइश कब है। इनकी पैदाइश 1917 में है और वफात 1986 में है और ये गिलगित में पैदा हुए। गिलगित इनकी जाए पैदाइश है। उसके बाद अगला नुक्ता है 3 बरस हालैंड में सफीर पाकिस्तान रहे, यानी पाकिस्तान के सफीर बन के ये हालैंड में रहे, ये इनको एजाज हासिल है। उसके बाद ये जुमला काबिल गौर है कि आपने लिखने का काम अख्तर शरानी के रसाला रोमान से किया, यानी कि ये पूछा जा सकता है कि अख्तर शरानी ने किस शख्सियत के किस रसाले से मुतासर होकर लिखना शुरू किया। तो आप बता सकते हैं कि रोमान और अख्तर शरानी का ये लिखा गया या रसाला इन्होंने जो तहरीर किया है। उसके बाद हमारे पास आई थी तसानीफ, या खुदा, नफसाने, मांजी, शहाबनामा। ये इनकी 4 किताबें जो हैं इनकी वजह शोहरत हैं। इनसे इस बंदे को कुदरतुल्लाह शहाब को शोहरत मिली और बुलंदियों की औज कमाल पे जा पहुंचे। जी अजीज तलबा, आइए मजीद इस मुसन्निफ के तारुफ से कुछ मुश्किल अल्फाज के मायने पढ़ लेते हैं। जी अजीज तलबा, हमारे पास इस वक्त मुसन्निफ की जिंदगी से कुछ अहम और मुश्किल अल्फाज के मायने मौजूद हैं, इन्हें पढ़ लेते हैं। पहला लफ्ज हमारे पास है इतलात व नशरियात, यानी पैगाम पहुंचाना, या समीओ बसरी जरिया। समीओ बसरी जरिया यानी कि आंखों से दिखने वाला भी और कानों से सुनाई देने वाला भी, उसे कहते हैं समीओ बसरी। उसके बाद हमारे पास लफ्ज है सफीर, प्याम रसां, मुराद पैगाम ले जाने वाला, कासद भी कह सकते हैं इसे आप। दस्तरस, पहुंच या रसाई, या पहुंचे या रसाई। उसलूब, तरीका, अंदाज या ढंग। बायहुमा, इस तमाम के बावजूद, जाज़बियत, जज्ब करने की सलाहियत। दिलकशी, दिल पसंद, या जो दिल को बहुत ज्यादा भा जाए, दिल पसंद। मारूफ, मशहूर। खुद निविश्त, खुद निविश्त कहते हैं आप बीती को, मुराद वो ऐसी कहानी जो आप पे गुजर चुकी है, आप उसको एक एक लफ्ज उसको सच्चाई की राह पे लाते हुए सच्चा बना के लिखते हैं। मुराद आपकी जब से आपने होश संभाला वो सारी कहानी, आपके मरने तक वो सारी की सारी बताना, हकीकत में उसे आप बीती कहते हैं। तो आप बीती खुद निविश्त भी है, फारसी में खुद निविश्त कहते हैं, और उसके बाद आप बीती भी कहते हैं। और इसी खुद निविश्त को इंग्लिश में कह रहे होते हैं ऑटोबायोग्राफी। किसी भी शख्स की जो बीती हुई कहानी है वो सारी की सारी तहरीर करना, उसे खुद निविश्त कहेंगे। उसके बाद हमारे पास सबक के अल्फाज मायने आ जाते हैं। आपके पास सफ़ा नंबर जो है वो 88 है। आप तमाम लोग सफ़ा नंबर 88 पे आ जाइएगा। लफ्ज पहला है हमारे पास दरीना, पुरानी, कदीम, वफादार, वफा निभाने वाला। मुरब्बा, वो चकोर, चकोर से मुराद है 4 खाने, यूं, यूं और यूं, जिसके चारों जो खाने हैं वो बराबर हों, एक जितने हों। मैंने तो इसे थोड़ा सा तवील कर दिया, लंबा कर दिया है, लेकिन ऐसा डिब्बा जिसके चारों कोने बराबर होते हैं। मैंने तारीफ लिखी है वो चकोर शक्ल जिसके चारों जिले बराबर हों, यानी कि ये और ये एक ही पैमाइश के हों, कम ज्यादा ना हो।
شریر شرارتی، قابض قبضہ دار، ہچکچایا جھجکنا، جھجک کے یعنی کہ ڈر کے خوف سے آگے نہ بڑھنا، مراد جھجک جانا۔ جی عزیز طلباء، آئیے مزید مشکل الفاظ کے معنی پڑھ لیتے ہیں۔ جی عزیز طلباء دیکھیے گا، ہمارے پاس پہلا لفظ یہاں بنتا ہے مارا مارا، پریشان، اصرار ضد، آمادہ راضی، غالباً شاید، وہم خیال، عزم ارادہ، جزو حصہ، مشک خوشبو۔ صفحہ نمبر ہمارے پاس آ گیا ہے 89، 89۔ جی ہمارے پاس یہاں پہ جو پہلا لفظ ہوگا وہ ہے توقع۔ اس لفظ کو توقع پڑھیے گا، توقع نہیں پڑھیے گا۔ توقع ہے مراد امید، گھورنا، ٹک ٹکی لگا کر دیکھنا یا ٹک ٹکی باندھ کر دیکھنا، بڑبڑانا، غصہ ہونا، بے ساختہ بناوٹی، دلجوئی ہمت بڑھانا، تحصیلدار محکمہ مال کا عہدے دار، مرید شاگرد، کیفیت حالت۔ جی عزیز طلباء، آئیے مزید مشکل الفاظ کے معنی پڑھتے ہیں۔ جی پیارے بچوں دیکھیے گا، ہمارے پاس جو پہلا لفظ ہے وہ ہے تسکین، سکون، آرام، دم، سانس، نفس، فروٹ سالٹ، پھلوں سے تیار کیا گیا نمک، پھلوں سے تیار کیا گیا نمک، جھنجھوڑنے لگا، بیدار کرنا یا بیدار کرنے لگا، رخصت روانہ ہونا، خاموشی طاری ہونا، چپ ہو جانا یا سکوت طاری ہونا، ان پڑھ، ناخواندہ یا بے پڑھا، کش کھینچنے والا، کروٹیں، کروٹ کی جمع مراد پہلو بدلنا، حجاب پردہ یا لحاظ۔ صفحہ نمبر آ گیا 90 ہمارے پاس۔ ہر چند، جتنا کچھ یا جس قدر، واردات چوری، استفسار سوال پوچھنا، ذہنی ربط ذہن سے ملتی ہوئی یا ذہن جیسی، ذہنی ربط ذہن سے ملتی ہوئی، درویش پرہیزگار، کفایت نفع احتیاط، ٹنٹا توانا تندرست، آؤ بھگت خاطر داری، ولایت دوسرا ملک، انتقال موت، تخیل خیال تصور، فرض شناس فرض جاننے والا۔ جی عزیز طلباء، آئیے مزید الفاظ کے معنی پڑھتے ہیں۔ جی عزیز طلباء، یہاں پہ ہمارے پاس موجود صفحہ نمبر 90 کے 3 الفاظ معنی موجود ہیں اور 91 کے یہاں پہ 3 موجود ہیں، انہیں پڑھ لیتے ہیں۔ دھندلکوں، فضا کا طریق ہو جانا، دھندلکا واحد ہے اور دھندلکوں جمع ہے، یعنی کہ جب فضا کے اندر دھند آ جائے اور موسم جو ہے وہ خوشگوار نہ رہے، ہر طرف ہلکا ہلکا اندھیرا آنے لگ جائے تو اسے کہتے ہیں دھندلکا، اس کی جمع ہے دھندلکوں۔ مجسٹریٹ حاکم عدالت، سپرد کیا، حوالے کیا یا سونپ دیا۔ صفحہ نمبر 91، مقدس پاک، تابوت مردے کا صندوق، عقیدت یقین یا محبت۔ جی عزیز طلباء، امید کرتا ہوں کہ آج کا لیکچر آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گیا ہوگا اور آپ کو ازبر بھی ہو گیا ہوگا۔ انشاءاللہ اگلے لیکچر میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔